बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 17 जून साल 2026 और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। पहली मरतबा पाकिस्तान की जानब से इसराइल के ऊपर एक बड़ी स्ट्राइक की गई है, जिसकी वजह से वो सख्त तरीन परेशानी की सूरत हाल में है इस वक्त, और बड़े लेवल पर ये एक्शन पाकिस्तान की जानब से लिया गया है। इसके साथ साथ हम बात करने जा रहे हैं कि ईरान और अमेरिका के दरमियान पाकिस्तान जो सालसी का किरदार अदा करके जनेवा के अंदर एक मुआहदा साइन होने जा रहा था, अचानक उसकी जगह को तब्दील क्यों कर दिया गया और अब कहाँ पर ये बातचीत होगी और क्या बातचीत होगी। इसके साथ साथ कतर की जानब से एक बड़ा अहम तरीन पैगाम जारी हुआ है, बड़ी स्टेटमेंट जारी हुई है पाकिस्तान को लेकर। इस पर भी हम बात करने जा रहे हैं और इसके साथ साथ हम बात करेंगे नाज़रीन इकराम, जो ईरान है वो अमरीकी फ़िज़ाइया के ऊपर कंट्रोल हासिल करने जा रहा है। ये खबर सुनने में आपको बड़ी अजीबो गरीब लगेगी, लेकिन अगर ये मुआहदा हो जाता है तो उस मुआहदे के अंदर एक ये चीज़ भी शामिल होगी जो डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करनी है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार भी ज़रूर फरमा लें और पाकिस्तान जिंदाबाद ज़रूर लिखें। नाज़रीन इकराम, गुज़श्ता वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों के साथ ये खबर शेयर की थी कि अल अरबिया ने और ब्लूमबर्ग ने और मुख्तलिफ जो बड़े इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स हैं उनकी जानब से एक खबर जारी की गई, जिसके अंदर ईरान अमेरिका के दरमियान जो MOU जिस पर दस्तखत अभी हुए हैं वो कौन से नुकात थे जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए, जिसको ईरान की जानब से अभी मुस्तरद कर दिया गया है। यानी वो ये कह रहे हैं कि ईरानी ज़राए ने तस्नीम न्यूज़ को बताया कि दोनों फ़रीकों के दरमियान होने वाले मुआहदे के तहत अमेरिका और ईरान के दरमियान MOU की यादाश्त का या MOU का हतमी जो मतन है वो अवामी तौर पर जारी नहीं किया जाएगा। उसने मजीद कहा कि ब्लूमबर्ग की तरफ से शाया करदा वर्जन गलत है। यानी कुछ जो नुकात मैंने आप लोगों के साथ अल अरबिया के शेयर किए थे, ब्लूमबर्ग के भी तकरीबन सेम वही नुकात थे जो गुज़श्ता वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया भी था, हवाला भी दिया था कि अल अरबिया ये दावा कर रही है कि इन नुकात के ऊपर जो MOU है उस पर दस्तखत हुए हैं, लेकिन अभी इस चीज़ को जुटला दिया गया है। ट्रंप ने कहा था कि अलबत्ता जुमे के रोज़ तक जारी कर दिए जाएंगे, जबकि ईरान ये कह रहा है कि ये जारी नहीं किए जाएंगे। नाज़रीन मोहतरम, अभी मैं आप लोगों को बताऊं तो जगह जो है वो तब्दील हो चुकी है। आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान ने ऐलान किया था कि स्विट्ज़रलैंड जनेवा के अंदर जो है वो बाकायदा एक तकरीब का इनेकाद किया जाएगा 19 जून जुमातुल मुबारक को, लेकिन अभी टाइम तो वही है लेकिन डेट भी वही है, लेकिन जो लोकेशन है उसको चेंज कर दिया गया है। अमेरिका ईरान मुआहदे के दस्तखत की तकरीब की जगह को बर्गन स्टॉक रिजॉर्ट मुंतकिल कर दिया गया है। यह भी स्विट्ज़रलैंड के अंदर ही मौजूद है। जबकि ट्रंप की शिरकत के हवाले से अगर हम बात करें तो ट्रंप की शिरकत जो है वो अभी भी गैर यकीनी ही बताई जा रही है। स्विट्ज़रलैंड की बर्गन स्टॉक रिजॉर्ट जो कि लोसरम के करीब पहाड़ी इलाकों में वाक़े है, 19 जून 2026 जुमा को अमेरिका और ईरान के दरमियान मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी MOU या अबूरी मुआहदे की दस्तखत तकरीब होने वाली है। ये मुआहदा मशरक़ वस्ता की जंग ख़त्म करने, सीज़ फायर और इसके साथ साथ आबना हरमज़ को खोले जाने और पाबंदियों में नरमी और इलाकाई इस्तेहकाम पर मबनी होगा, जिसके अंदर JD वांस जो हैं वो तो शमूलियत इख्तियार करेंगे जो कि नायब सदर हैं, नायब ट्रंप के। इसके अलावा ट्रंप जो है उसके हवाले से अभी हतमी जो है वो बात सामने नहीं आई कि वो लाजमी शिरकत करेगा या फिर नहीं करेगा। पहले जो है वो जगह थी जनेवा स्विट्ज़रलैंड, ये जगह इब्तदाई तौर पर तय थी और ईरान की तरफ से तरजीह दी जा रही थी क्योंकि जनेवा मल्टी लैटरल सफारतकारी का अहम मरकज़ है और जोहरी मुआहदे जैक्वा की बातचीत भी यहाँ पर हुई थी जो अमेरिका और ईरान के दरमियान और जिसके दरमियान और भी कुछ आम तरीन मुमालिक ने शिरकत की थी। 2015 के अंदर जो है ये मुआहदा हुआ था, एटमी मुआहदा ही था। ये भी ईरान के एटमी असासों को लेकर था, जो मतलब अफसदा यूरेनियम उसके पास मौजूद है, एटमी असासे तो भी उसने बनाने हैं। तो ये जैक्वा जो है ये भी यहाँ पर हुआ था, तो इस वजह से ईरान कहता था कि ये मुआहदा भी यहाँ नहीं होना चाहिए। लेकिन अब जो है इसको बर्गन स्टॉक जो है रिजॉर्ट जो कि लूसरन झील के बिल्कुल करीब है, पहाड़ी इलाका है, वस्ती स्विट्ज़रलैंड है, जहाँ पर इसको मुंतकिल किया गया। और वजह ये है कि सिक्योरिटी वजूहात, ये जो रिजॉर्ट है ये बहुत खूबसूरत मगर मुश्किल रसाई वाला मकाम है, 3 तरफ से पानी से घिरा हुआ है। इसे आसानी से सेल ऑफ किया जा सकता है, जो आला सतह के सफारतकारी तकरीब के लिए बेहतरीन है।
امریکہ، ایران، پاکستان اور قطر کے ثالثین نے مل کر یہ جگہ تجویز کی ہے۔ سوئس حکومت نے اس کی تصدیق کی ہے کہ تمام فریقین کی رضامندی سے جگہ کو تبدیل کیا گیا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ امریکہ نے صرف اس پر کوئی رضامندی ظاہر کی ہے یا ایران نے صرف کہا ہے کہ یہ جگہ ہونی چاہیے، یہ پاکستان نے کہا ہے، تو یہ سب کی رضامندی کو ظاہر کر کے ہی اس کو جگہ کو تبدیل کیا گیا ہے سیکورٹی ریزن کی وجہ سے۔ دوسری طرف ناظرین محترم، ایک خبر یہ بھی اس وقت سامنے آ رہی ہے جو غیر مصدقہ ہے، یعنی کچھ تصدیق تو کی جا رہی ہے، بہرحال خبر یہ ہے کہ ایران ول پرچیز اوور 100 بوئنگ ایئر کرافٹس فرام دا یونائٹڈ اسٹیٹس if a final agreement is reached between the two۔ اگر دونوں ممالک کے درمیان حتمی معاہدہ طے پا گیا تو ایران امریکہ سے 100 سے زائد بوئنگ طیارے جو ہے وہ خریدے گا۔ جو میں نے شروع میں آپ لوگوں کو کہا تھا کہ ایران جو ہے وہ امریکی فضائیہ پر کنٹرول، صاحب ظاہر ہے امریکہ کے طیارے ہوں گے نا، تو جب ایران کے حوالے ہوں گے تو ایران اس پر کنٹرول تو حاصل کر لے گا۔ تو یہ جو ہے ایک بڑا معاہدہ جو ہے، ایک بڑی چیز ہو سکتی ہے۔ کل تک جن کی آپس میں شدید ترین بدترین قسم کی جنگ، ایک دوسرے کو ختم کرنے کی دھمکیاں، اور پھر اس قدر اگر آپس میں ایک لین دین کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، تجارت کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، تو یہ بڑی حیران کن صورتحال ثابت ہو سکتی ہے۔ پر یہ اچھی چیز ہے، آپس میں تعلقات بہتر ہونے چاہیے۔ دنیا پورے تباہ حال ہو گئی اس جنگ کی وجہ سے، تو جنگیں جو ہیں وہ رکنی چاہیے، کسی مقصد کی جنگ ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے اسرائیل کی درخواست کو سرکاری طور پر مسترد کر دیا ہے۔ جی ہاں ناظرین کرام، پاکستان کی جانب سے یہ بڑی سٹرائک کی گئی ہے کہ اسرائیل امریکہ ایران دستخط تقریب میں شرکت یا رسائی حاصل کر سکے، یعنی اسرائیل کی کوشش تھی کہ وہ ایم او یو میں حصہ لے سکے، لیکن پاکستان نے اس کو مسترد کیا، اور امریکہ نے بھی اسرائیل کی درخواست کو مسترد کر دیا کہ اسے معاہدے کا مکمل متن دیکھنے دیا جائے، یعنی وہ متن چاہتا تھا، امریکہ نے کہا کہ ہم تمہیں متن نہیں دکھا سکتے۔ پاکستان کے حوالے سے پاکستان چونکہ اس معاہدے کا عام ترین ثالث ہے، اسرائیل نے تقریب رسائی یا شرکت کی درخواست کی تھی جسے مسترد کر دیا گیا۔ تقریب صرف متعلقہ فریقین یعنی امریکہ، ایران، پاکستان، قطر اور سوئس میزبان کے لیے ہی ہے۔ اسرائیل اس معاہدے کا فریق نہیں ہے، اس لیے اسے نہیں بلایا گیا اور اس کی درخواست کو بھی مسترد کر دیا گیا ہے۔ اسرائیل اس معاہدے سے ناراض ہے کیونکہ اسے اس عمل میں شامل نہیں کیا گیا۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ وہ اس معاہدے سے پابند نہیں اور اپنے مفادات یعنی لبنان، ایران کی میزائل پروگرام وغیرہ کے مطابق کارروائی جاری رکھے گا۔ پاکستان نے واضح کیا ہے کہ یہ دو طرفہ معاہدہ ہے اور دیگر ممالک کو بلانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ تو یہ پاکستان نے اس پر جھرلو پھیرا ہے، اور پاکستان عام ترین رول پلے کر رہا ہے۔ قطر کے جو وزیر خارجہ ہیں، فارن منسٹر ہیں، انہوں نے اس چیز کی تصدیق کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان از دا مین میڈیٹر بٹوین ایران اینڈ دا یو ایس، سیڈ دا قطری فارن منسٹر۔ قطری فارن منسٹر نے کہا ہے کہ پاکستان مین ثالث ہے، مین میڈیٹر ہے اس مذاکرات کے درمیان۔ سب سے اہم ترین جو مرکزی رول ہے وہ پاکستان ہی پلے کر رہا ہے، اگرچہ قطر کا بھی ساتھ نام جاری ہے، سعودی عرب کا بھی نام آ رہا ہے، ترکیہ کا بھی نام آ رہا ہے، چین نے بھی کوشش کی ہے، لیکن جو مرکزی کردار ہے وہ پاکستان نے ادا کیا ہے، اور پاکستان نے بھی پھر مشاورت جو زیادہ کی ہے، آپ کہہ لیں کہ وہ سعودی عرب، چین، ان ممالک کے ساتھ اس کی مشاورت جاری رہی ہے۔ تو یہ کچھ عام ترین چیزیں تھیں جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ آپ اس پر کیا کہتے ہیں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔